अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैंने जब कल सोशल मीडिया ओपन किया तो मैंने कुछ ऐसी पोस्ट देखी जिसकी वजह से आई फेल्ट रियली बैड और मुझे काफ़ी इसकी तकलीफ़ भी हुई और रात को मैं बड़ी मुश्किल से सो पाया हूँ क्योंकि मेरे दिमाग में वो सारी चीज़ें चल रही थी कि यार हमने ये क्या कर दिया है एज अ सोसाइटी हेल्थ केयर सिस्टम का। और जिस तरह बहुत से सिस्टम्स और भी डैमेज किए हैं, इसी तरह हेल्थ केयर सिस्टम के साथ क्या किया है। ये ख़बर थी डॉक्टर महविश के मर्डर के मुतालिक, जो कोहार्ट में वर्क कर रही थी, सर्व कर रही थी। तो सिर्फ इतनी सी बात, एक पेशेंट के अटेंडेंट को कहा है कि आप वेटिंग एरिया में चले जाएं, यहाँ पे जो मरीज़ है उसका चेकअप होना है, एग्जामिनेशन होना है। इस बात पे जो है उसको अपनी जान की बाजी देना पड़ गई। तो सबसे पहले तो हम दुआ करेंगे लवाहकीन के लिए, अल्लाह ताला उन्हें सब्र अता करे और अल्लाह ताला जो डॉक्टर महविश हैं उनको करवट करवट जन्नत नसीब करे। इसका ताल्लुक ये नहीं है कि कोई सिर्फ जंग में ही शहीद होता है या कोई आर्म फोर्सेस में ही मरेगा तो वही शहीद होगा। कोई भी बंदा जो अल्लाह की रज़ा की खातिर इस दुनिया में एफ़र्ट कर रहा है, अगर वो उस काज़ की खातिर जान दे देता है तो उसे हम शहीद कहते हैं। तो अल्लाह ताला उन्हें करोड़ करोड़ जन्नत नसीब करे। और अब हम बात करेंगे जो हेल्थ केयर सिस्टम है वो इस दहज पर क्यों पहुंचा है। अभी रिसेंटली आपने सुना होगा कि 4000 प्लस पाकिस्तानी डॉक्टर्स हैव मूव अब्रॉड, बाहर चले गए हैं। और जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज हैं उनके अंदर 400 प्लस जो सीटें हैं वो खाली रह गई हैं। अब ये एक ना चीज़ शो करता है कि मेडिकल जो थी वो एक ड्रीम कैरियर, एक ड्रीम लाइफ था मोस्टली लोगों का पाकिस्तान में, लेकिन अब इसके साथ क्या हाल कर दिया गया है। अभी आप देखें कि मेरे भी बहुत से दोस्त प्रैक्टिस कर रहे हैं हॉस्पिटल्स में, तो उनसे जब बात होती है तो मोस्टली सबकी जो एक ही जुमला सबकी ज़ुबान पे होता है कि मेडिको लीगली अपनी अब आपको सेफ़ रखें, अपने आप को सेफ़ रखें, अपने आप को सेफ़ रखें। अब ये फ़ियर डॉक्टर्स में कहाँ से आया है? ये फ़ियर डॉक्टर में सोसाइटी से आया है, पावर स्ट्रक्चर से आया है। क्योंकि आप देखें कि जो शरीफ लोग होते हैं सोसाइटी के, तो उन पे हर किसी का ज़ोर चल जाता है। जो स्ट्रांग है, पावरफुल है, उसको कोई भी नहीं छेड़ता। तो बेसिकली जो पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट है वो किसी भी शोबे के अंदर अगर होगी, चाहे वो एजुकेशन का शोबा है, चाहे वो मेडिकल का शोबा है, तो पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट के साथ शोबे डिस्टर्ब हो जाते हैं, डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। तो आप खुद इस बात का अंदाज़ा करें, अगर एक डॉक्टर खुद सेफ फील नहीं कर रहा तो किस तरह एक बेटर हेल्थ डिलीवर कर पाएगा पेशेंट को। हुकूमती सतह पर इसमें यह हो सकता है कि जितने भी हॉस्पिटल्स हैं उनके अंदर सेफ्टी प्रोटोकॉल्स को बढ़ा दिया जाए, उनके अंदर जो पैनिक अलार्म्स हैं वो रेज़ कर दिए जाएँ। और जिस तरह डॉक्टर महविश का मामला है या और भी इस तरह के हेल्थ केयर जो प्रोफेशनल्स हैं उनके अगर जो कोई लीगल केसेस हैं उनकी प्रोसीडिंग्स को फास्ट पेस कर देना चाहिए, जल्द से जल्द उनके फैसले होने चाहिए ताकि उनको वरसा को, लवाहिकीन को इंसाफ मिल सके। और इसके अलावा जो अवामी सतह पे क्या हो सकता है, जो अवाम है बेसिकली जो हुक्मरान होते हैं इज़ अ डायरेक्ट रिफ्लेक्शन ऑफ हाउ द पब्लिक बिहेव्स। तो जो अवाम का जो रवैया है वो इस मामले में बदलना चाहिए। डॉक्टर्स को कसाई के रूप में देखना बंद कर दें। अगर आपका एक बेसिक एक बंदे का माइंडसेट में ये चीज़ बैठी हुई है कि डॉक्टर कसाई होता है, तो आप उससे कैसे एक्सपेक्ट कर लेंगे कि वो कोई नेगेटिव आउटकम की सूरत में कुछ अच्छा एक्सपेक्ट करेगा कि यार अभी जो डेथ है इससे डील करना आना चाहिए। ज़िंदगी मौत अल्लाह ताला के हाथ में है। ये किसी इंसान, कोई इंसान किसी को मार नहीं सकता, कोई इंसान किसी को बचा नहीं सकता। डॉक्टर क्या होता है? एक स्किल्ड प्रोफेशनल होता है जो कि अपने नॉलेज को, अपनी स्किल को यूज़ करके बेस्ट पॉसिबल वे में पेशेंट को ट्रीट और क्योर करने की कोशिश करता है। लेकिन अगर पेशेंट की डेथ हो जाती है और उसका जो टाइम है वो कंप्लीट हो जाता है और डॉक्टर अपनी मुकम्मल तौर पे 100% 1000% एफर्ट कर चुका है, तो इसमें आपको ये चीज़ लर्न करनी चाहिए एज अ सोसाइटी कि अल्लाह की तरफ से होता है। फेट से आप नहीं लड़ सकते, तकदीर से आज तक कोई नहीं लड़ सका, आप भी नहीं लड़ सकते। तो माइंडसेट को चेंज करें, डॉक्टर्स को कसाई के तौर पे ना देखें। ये आपकी सोसाइटी का वो पार्ट है जो आपको सर्व कर रहे हैं, डे एंड नाइट सर्व कर रहे हैं, अपनी स्लीप कंप्रोमाइज़ करके, अपनी हेल्थ कंप्रोमाइज़ करके, अपनी डाइट कंप्रोमाइज़ करके हर वक्त आपके लिए अवेलेबल हैं। कोई प्रोफेशन ऐसा नहीं है जो फ्री में एडवाइस करे। डॉक्टर से लोग फ्री में एडवाइस भी लेते हैं, उनसे अपनी रिपोर्टें भी डायग्नोज करवाते हैं, उनसे मुख्तलिफ़ तरह की बीमारियों का फ्री में ही इलाज कराते हैं। इवन दो कि मुझे अक्सर ये चीज़ देख के बड़ा अजीब सा भी लगता है कि आप फंक्शंस में हों, शादियों में हों, तो वहाँ भी लोग अपने जो बीमारियां हैं, जो मसाइल लेके बैठ जाते हैं। जो कुछ विंडो मिलती है आपको कि यार इस टाइम में ज़रा मैं रिलैक्स कर लूँ, उस टाइम में भी आपके सामने मुख्तलिफ़ तरह की डिजीज़ आ जाती हैं। तो उससे भी मोस्टली डॉक्टर्स मैंने कोई नहीं देखा कि जो इससे इनकार करे, हालांकि वो उसकी ड्यूटी में नहीं आता, उसके वर्किंग आवर्स में नहीं आता। एक तो प्रोफेशनलिज्म देखें ना, प्रोफेशनलिज्म जो होता है ना, उसमें हर प्रोफेशनल के वर्किंग आवर्स होते हैं। जो पढ़ी लिखी सोसाइटीज़ हैं उनके अंदर ये चीज़ बड़ी क्लैरिटी के साथ होती है। अगर एक बंदा 8 से 2 तक क्लिनिक कर रहा है या हॉस्पिटल कर रहा है, तो वो 8 से 2 तक ही आपकी हेल्थ जो क्वेरीज हैं, क्वेश्चंस हैं, सवालात हैं, मसाइल हैं, उसको डील करेगा। उसके बाद जो नए शिफ्ट पे बंदा आएगा वो डील करेगा। अब अगर वो 8 से 2 तक हॉस्पिटल कर रहा है, उसके बाद घर जाके भी वो उसी चीज़ों में लगा हुआ है
تو اس کا فیملی ٹائم کہاں گیا، اس کا جو ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک انسان کا ایک پرسنل کنیکشن ہوتا ہے، اس کے لیے اس کو ٹائم چاہیے ہوتا ہے، اس کا وہ ٹائم کدھر گیا، اس کے بچوں کے لیے اس کے پاس ٹائم کدھر گیا. تو آپ جب ایز اے سوسائٹی اپنے آپ کو ایجوکیٹ کریں گے کہ آپ سامنے جس سے بات کر رہے ہیں وہ بھی ایک انسان ہے، وہ بھی تھکتا ہے، وہ بھی ایگزاسٹ کر جاتا ہے، تو آپ کے اندر ایک کمپیشن پیدا ہوگا، وہ یہ ریسیپروکیٹ کرتا ہے. اگر سوسائٹی اوور آل ڈاکٹرز کے متعلق ایک نیگیٹو ایموشن رکھے گی تو ڈاکٹر جو ہیں وہ پھر کھل کے نہیں کام کر پائیں گے. ان کے اندر ایک ڈر ہو جائے گا، جس طرح کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ سیف زون، اپنی سیفٹی رکھو، اپنی سیفٹی رکھو. تو جو بندہ اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ آپریشن تھیٹر میں آپریٹ کر رہا ہوگا تو وہ ڈر ڈر کے کھیلے گا اور وہ سیف چیزیں کرے گا، باقی چیزوں کو ٹچ بھی نہیں کرے گا. تو وہ جو ایک پار ایکسیلنس ہوتی ہے کسی شعبے کے اندر وہ اچیو نہیں کر پائے گا. آپ نے کبھی یہ سوچا ہے کہ ہم پاکستان کے اندر میڈیاکر مائنڈس کو کیوں ہم نے پروڈیوس کیا ہے اتنے عرصے کے اندر؟ اس سسٹمک اوپریشن آف فری تھنکنگ کی وجہ سے ہم نے فری تھنکنگ کو سسٹمیٹیکلی اوپریس کیا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ سارے ایک ہی جیسا بن جائیں، ایک ہی طرح سوچیں، ایک ہی طرح کھائیں پئیں. اور لیڈرز بھی ہمارے پاس اسی طرح کے ہیں جو کلٹ بنانا کو اچھا سمجھتے ہیں کہ جو میرے ساتھ ہے وہ بس ٹھیک ہے، جو میرے اگینسٹ ہے وہ ٹوٹلی خلاف ہے. تو اس وجہ سے جو فری تھنکنگ مائنڈ سیٹ ہے وہ ڈیولپ نہیں ہوا. فری تھنکنگ مائنڈ سیٹ جب تک ڈیولپ نہیں ہوگا تب تک ہم گریڈس پروڈیوس نہیں کر پائیں گے. ابھی بھی جتنے ہمارے پاس چند ہی گریڈس ہیں وہ سارے فری تھنکرز ہیں، اور جتنے بھی لوگ کنٹرول تھنکرز ہیں وہ کبھی بھی اپنے پوٹینشیل کو میکسیمم ریچ نہیں کر پائے. تو اس کو اوور آل اب دیکھیں الفلاح یونین کا مقصد کیا ہے کہ ہم نے ہیلتھ کیئر سسٹم، ایجوکیشن سسٹم، ہم نے جتنے بھی سسٹمز ہیں ایز اے نیشن گراؤنڈ لیول سے ان پہ ورک کرنا ہے. ہم نے کسی حکومت کا گلہ نہیں کرنا، یہ ہمارا اصول ہے. ہم نے کسی سے بھیک نہیں مانگنی کہ ہمیں کوئی مدد کر دے، کوئی جس طرح آج کل سیاسیوں میں ہوتا ہے ہمیں روڈ بنا دو. یہ ہمیں کسی سے بھیک نہیں مانگنی. اگر کوئی سیاسی کوئی ہاسپٹل میں کوئی فنڈز دے رہا ہے، کوئی روڈ بنا رہا ہے، تو وہ ہمارا ہی پیسہ ہے، وہ عوام ہی کا پیسہ ہے، اور یہ عوام پہ لگنا اس کی ڈیوٹی ہے اور ہمارا رائٹ ہے. ہم نے اس کو انٹرسٹ کیا اس چیز کے لیے، تو اس میں کسی کا بھی کوئی احسان نہیں ہم نے لینا. اور ہم نے جو سسٹمیٹیکلی چیزوں کو چینج کرنا ہے، اپڈیٹ کرنا ہے، وہ گراؤنڈ لیول سے کرنا ہے. وہ جب ایک شہری جو ہے وہ اس کی سوچ بدلتی ہے، جب وہ ڈفرینٹ طریقے سے سوچتا ہے تو وہ اپنے گھر والوں کو، اپنے دوستوں کو، 8-10 لوگوں کو مزید انفلوئنس کرتا ہے. اور ایک فرد پورا ایک یونٹ ہوتا ہے کسی بھی قوم کا. اس ایک منی یونٹ سے، کہ ایک فرد سے مل کے ایک فیملی بنتی ہے، وہ ایک یونٹ بناتی ہے. اگر ایک فیملی کے اندر فری تھنکنگ کی ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی تو آپ پورے ملک کے اندر ڈیموکریٹک جو ایٹیٹیوڈز ہیں، جو روایات ہیں، آپ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ وہ پورے ملک کے اندر ہوں گی؟ وہ پارٹیز کے اندر جھلکیں گی؟ نہیں جھلکیں گی. اگر آپ کے خاندان کے اندر آپریشن ہے، ایک جو لیڈر ہے آف دا فیملی ہے، اگر وہ چیزیں ڈکٹیٹ کر رہا ہے اور آپ کو کویشچن کرنے کا رائٹ نہیں ہے، تو آپ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ آپ کی پارٹیوں میں اور آپ کے ملک کے اندر جو ہے آپ کو کاؤنٹر کویشچن کرنے کا رائٹ ملے گا؟ آپ دیکھیں جو بھی قومیں گرو کی ہیں نا، وہ اسی وجہ سے گرو کی ہیں کہ ان کی جو بیسک ٹریننگ یہی ہوتی ہے کہ آپ کو جب تک چیز سمجھ نہ آ جائے آپ نے کویشچن کرتے رہنا ہے، آپ نے ٹیچر کو کاؤنٹر کویشچن کرتے رہنا ہے جب تک آپ کو چیز سمجھ نہ آ جائے. یہاں پہ اس چیز کو برا سمجھا جاتا ہے. تو اس کی وجہ سے ہی اسکولوں سے بھی کبھی کوئی ایکسٹراڈنری مائنڈ نہیں نکلا. جتنے بھی ایکسٹراڈنری مائنڈ نکلے ہیں وہ خود نکلے ہیں. سسٹم نے کبھی بھی کسی ایکسٹراڈنری بندے کو کبھی پروڈیوس کیا ہی نہیں. صرف سسٹم نے جسٹ ڈسپلن کیا ہے کہ سیم ٹائی شرٹ پہن کے، سیم بوٹ پہن کے آ جاؤ، سیم ٹائم پہ کلاس لو، سیم ٹائم پہ چلے جاؤ. وہ ڈسپلن بھی ضروری ہے لائف میں، لیکن گریٹس مائنڈ کو پروڈیوس کرنے کے لیے فری تھنکنگ از مسٹ. ڈاکٹر مہوش کے کیس میں بھی جو معاشرے کی ایک کلوزڈ اور نیرو تھنکنگ ہے، یہ بڑی ڈیپ روٹیڈ اس کی جو کاز ہے، اس میں جو میری اپنی اسیسمنٹ ہے اس میں یہ لگتا ہے. لیکن وہ بہت ایک بڑا لاس ہے فیملی کا، اور یہ ڈیزرو نہیں کرتی تھیں. وہ سرو کر رہی تھیں، وہ پروٹیکشن اور سیفٹی اور رسپیکٹ ڈیزرو کرتی تھیں، اس طرح کا ٹریٹمنٹ ڈیزرو نہیں کرتی تھیں. تو اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کریں، اور ان کے جو لواحقین ہیں، جو ورثاء ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں صبر جمیل عطا کریں.